वैसे आपको याद होगा कि एक वक्त था जब कौमी शनाख्ती कार्ड का हुसूल इंतहाई मुश्किल था। नादरा ऑफिस के बाहर लोगों का रश ही रश होता था। अब उसमें बदनज़मी होती थी तो एहतजाज भी देखने को मिलता था। लगता कुछ यूँ था कि शनाख्ती कार्ड बनवाना या अपडेट कराना कुछ जुए शीर लाने के मुतरादिफ है, इंतहाई मुश्किल है। लेकिन वक्त बदल गए, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए। अब मुश्किलात के बजाय आसानियां पैदा हो रही हैं, और ऐसी आसानियां के तारीफ करने पर हम मजबूर हो गए हैं। जद्दत आ रही है जनाब। नादरा बेहतर परफॉर्म कर रहा है, जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाकर सहूलियात दी जा रही हैं। हाल ही में नादरा ने ऑनलाइन शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए मोबाइल ऐप तैयार की है। दुनिया भर में पहली बार पाकिस्तान में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी की बदौलत शनाख्ती कार्ड बनवाने के प्रोग्राम में मोबाइल पर लाइव बायोमेट्रिक के हुसूल के साथ तस्दीक भी हो सकेगी। यानी सब कुछ घर बैठे आपको बड़ी आसानी से मिल रहा है। यही नहीं, नादरा की जानिब से बैंकिंग सिस्टम के लिए इनकलाबी सहूलियात फराहम की गई है। अब बायोमेट्रिक तस्दीक के लिए बैंक जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई खज्जल ख्वार होने की ज़रूरत नहीं है। घर बैठे अंगूठों के निशान की तस्दीक करें और बैंकिंग सहूलियात इस्तेमाल करें। इन इनकलाबी इक़दामात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया, जिनको बहुत ज़्यादा क्रेडिट भी जाता है, चेयरमैन नादरा तारिक मलिक साहब ने। मलिक साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। गुड मॉर्निंग। पहले मेगा सेंटर बनते हैं, शनाख्ती कार्ड के हुसूल का तरीका फिर आसान बनाया जाता है, स्मार्ट कार्ड जो है उसको मुतारिफ कराया गया, और अब हमने देखा कि नई जिद्दत आई, ये कि मोबाइल ऐप। नादरा के इस कामयाब सफ़र का जितना क्रेडिट आपको जाए कम है। मैं चाहूँगी ये जो पूरा सफ़र था इससे मुतालिक आप हमें ब्रीफ करें। जी, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर योर काइंड वर्ड्स। और मैं समझता हूँ कि ये इसमें मेरे से ज़्यादा मेरी टीम का हिस्सा है, और हम नादरा के तमाम एम्प्लॉइज़ एक फ़ैमिली की तरह काम करते हैं। आपने सही सफ़र बताया। शनाख्ती कार्ड हमने कागज़ से स्टार्ट किया 1973 में, 1973 में, फिर उसके बाद प्लास्टिक कार्ड बने 1980s में, फिर उसके बाद जो है टेस्लिन बेस्ड एक मटेरियल होता है रिफाइंड प्लास्टिक, उसमें बने। 2012 में चिप बेस्ड स्मार्ट कार्ड का इजरा हुआ, और अब हम अगले साल इंशाल्लाह डिजिटल आईडी की तरफ जा रहे हैं। डिजिटल आईडी की तरफ तैयारी करने के लिए अब मोबाइल ऐप्स और प्लेटफॉर्म बनाए जा रहे हैं। मोबाइल ऐप्स जो हैं वो किसी स्पेसिफिक फंक्शन या किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए होती हैं, स्पेसिफिक सर्विस के लिए। जबकि प्लेटफॉर्म जो है वो मैं मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में कहता हूँ कि जैसे ट्रेन का प्लेटफॉर्म होता है, उसमें ट्रैक बिछाए जाते हैं, फिर जिसकी मर्ज़ी जिसने जिधर जाना है जिस ट्रेन में बैठ जाए। तो हम प्लेटफॉर्म बैंकिंग सेक्टर के लिए अभी तश्कील दिया है कि उसमें जितने बैंक्स आएंगे वो अपने अपने ट्रैक्स पे जहाँ जो सर्विस देनी है वो दे सकेंगे। उसके बारे में बाद में बात करेंगे। लेकिन शनाख्ती कार्ड में जो पाक आईडी मोबाइल ऐप हमने तैयार की है उस पे दुनिया भी हैरान है, क्योंकि जो बायोमेट्रिक्स का हसूल था वो मुश्किल था। उसके लिए आपको विज़िट करना पड़ता था। देखें, अमेरिका में भी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जाना पड़ता है, कनाडा में भी, और तरक्की याफ्ता ममालिक में भी आपको ऑफिस जाना पड़ता है अपना आईडी कार्ड बनवाने के लिए, इवन रिन्यू कराने के लिए, लाइसेंस वगैरह भी। लेकिन उसमें मुश्किल ये थी कि ऐसी टेक्नोलॉजी पे रिसर्च नहीं हुई थी कि आपका लेटेस्ट स्मार्टफोन जो है वही आपका बायोमेट्रिक एक्विजिशन डिवाइस बन जाए जो बायोमेट्रिक्स ले सकता है। हम बायोमेट्रिक्स यूज़ करते हैं दो किस्म के, फिंगरप्रिंट स्कैन लेते हैं और डिजिटल फ़ोटोग्राफ लेते हैं। तो उस पर हमने एल्गोरिदम लिखा हमारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स ने, और विद इन 2 months काफ़ी ब्रेक थ्रू हुई। उसको हम टेस्ट कर रहे हैं समंदर पार पाकिस्तानियों के ऐप्स पे, कि नाइकॉप और पीओसी बनवाने के लिए जो बाहर से लोग अप्लाई करते हैं उस पे हम टेस्ट करेंगे 3 माह, और उसके बाद फिर अगर सक्सेसफुल टेस्टिंग होती है तो उस डेटा की बेस पे हम ओपन कर देंगे आवाम के लिए भी उसको। ज़बरदस्त। मलिक साहब, ये तो चलें, ये डिटेल होगी। ज़रा बैंकिंग सिस्टम के हवाले से अगर हम बात कर लें तो बैंकिंग सिस्टम के लिए जो इनकलाबी कदम उठाया गया है वो भी काबिल तारीफ़ है। उसके बारे में मैं चाहूँगी कि आप हमें बताएं कि किस तरह से एक शख्स घर बैठे बायोमेट्रिक की तस्दीक करवा सकेगा।
جی جب یہ ہم نے بریک تھرو کر لیا اور دنیا میں پہلا ملک بن گئے کہ جو فون سے بائیو میٹرکس لے سکتا ہے، تو اس کو پھر ہم نے ایپ کی بجائے پلیٹ فارم میں تشکیل دیا کہ نہ صرف بینک بلکہ ٹیلی کمیونیکیشنز کی کمپنیز، ٹیلکو کمپنیز، مائکرو فائنانس انسٹیٹیوشن اور ایون ینگ انٹرپرینورز جو نئی اپلیکیشن بناتے ہیں وہ اس کو یوز کر سکتے ہیں، ہمارے ساتھ رابطہ کریں اور پھر ہم ان کے لیے ٹریکس بچھاتے جائیں گے۔ تو سب سے پہلے جو ریاستی ادارہ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، ان کے گورنر ہمارے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ طارق ہمارے پاس 5-6 بینکس جو ہیں وہ فوراً تیار ہیں آپ کی اس ٹیکنالوجی کو یوز کرنے کے لیے، کیونکہ بہت سارے شہری جو ہیں ان کو جانا پڑتا ہے بینک بائیو میٹرک تصدیق کرنے کے لیے، پھر اسی طرح بینکنگ کے جو ڈاکومنٹس ہوتے ہیں وہ اپلوڈ کرنے کے لیے بھی مشکلات ہوتی ہیں، وہ بھی لے کے جاتے ہیں، فوٹو کاپیاں کرواتے ہیں۔ تو 5 بینکوں کے ساتھ ہم نے اس پلیٹ فارم کو کھولا ہے، اس پہ وہ جو منی ٹرانزیکشنز بھی کر سکتے ہیں، اکاؤنٹ ایکوزیشن بھی کر سکتے ہیں، اور جو انڈر سروڈ پاپولیشن ہے اس کے لیے ڈیجیٹل آن بورڈنگ کے لیے یہ ایک انقلابی قدم ہے، اور یہی ٹیسٹنگ اگلے 3 مہینے تک ان 6 بینکوں کے ساتھ رہے گی۔ پھر میرے پاس باقی بھی بینکس اور ٹیلکو کمپنیز اور ایون فائنینشیل انکلوژن اور مائکرو فائنانس بینکس کے کمپنیز بھی آ رہی ہیں، رابطہ کر رہی ہیں، تو اس کو ہم کھولیں گے۔ تو حکومت فرسٹ ٹائم یہ پبلک پرائیویٹ سیکٹر میں جا رہی ہے، جہاں حکومت نے ایک ویلیو کریٹ کی ہے اور پرائیویٹ سیکٹر اس ویلیو کو ایکسٹریکٹ کر کے اور اپنے پروڈکٹ بنائے گا۔ دس از اے نیو فارم آف انوویشن ایکچولی، جو کہ کم حکومتیں کرتی ہیں۔ اچھا سر، یہ میں جاننا چاہوں گا کہ اب ذرا کیونکہ NIC جو ہے وہ ایک عام آدمی کی سب سے بڑی ضرورت ہے، تو ایک لے مین کو ذرا یہ بتائیے گا، اس کے لیے بڑی خوشی کی خبر ہے کہ وہ گھر پہ بیٹھا ہے اور وہ یہ سوچ رہا ہے کہ یار دفتر بھی جانا ہے اور کام پہ بھی جانا ہے اور فلاں ڈھمکا اتنے سارے مسئلے مسائل ہیں، لیکن اب مجھے لمبی لائن میں لگنے کی ضرورت نہیں ہے، یا پھر بہت لوگ یہ کرتے ہیں کہ رات میں جا کے جو ہے وہ سینٹر جاتے ہیں، مجھے رات میں جاگنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میرا موبائل ہے اور اس موبائل پہ بیٹھے بیٹھے میں شناختی کارڈ کے لیے اپلائی بھی کر سکتا ہوں، یہ بھی ممکن ہو گیا۔ ٹھیک۔ اچھا، اس کے لیے اس کو 2 چیزیں چاہیے، ایک کمپیوٹر اور ایک موبائل فون۔ کمپیوٹر پہ وہ ہماری ویب سائٹ پہ جائے گا اور وہاں اکاؤنٹ کریٹ کرے گا، اس کمپیوٹر پہ اس کی آئیڈینٹی ویریفائی ہوگی کہ یہ وہی بندہ ہے جو کلیم کر رہا ہے کہ یہ وہی ہے، تو وہ اس کو اکاؤنٹ بنانے کی اجازت مل جائے گی۔ پھر وہ ایپل سٹور پہ جائے گا، آئی ٹیونز پہ جائے گا یا گوگل پلے سٹور پہ جائے گا اور پاک ID کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لے گا، جس میں وہ الگوریدم لکھا ہوا ہے جو کہ اس کے ڈاکومنٹس اور اس کے فنگر پرنٹ اور بائیو میٹرکس کو اس اکاؤنٹ کے ساتھ منسلک کر لے گا جو اس نے ویب سائٹ پہ بنایا ہوا ہے۔ ہمیں یہ 2 جگہوں پہ کیوں اس کو لے کے جانا پڑا؟ کیونکہ یہ نیشنل ڈیٹا بیس ہے، ہم جتنی بھی اب اپلیکیشن بنائیں گے اس میں 2 پرنسپلز کا خیال رکھ رہے ہیں، پرائیویسی بائی ڈیزائن اور سیکیورٹی بائی ڈیفالٹ، کہ تاکہ سیکیور ہو اور اس کا ڈیٹا اسی کی دسترس میں رہے اور اسی کے استعمال میں رہے۔ تو اس وجہ سے یہ دونوں بہت ضروری ہیں۔ صرف ایپ پہ آپ نہیں ID کارڈ اپلائی کر سکتے، پہلے آپ کو ویب سائٹ پہ اکاؤنٹ کریٹ کرنا پڑے گا اور اپنے کریڈینشلز کریٹ کرنے پڑیں گے، پھر وہ کریڈینشلز آپ ایپ میں ڈالیں گے اور پھر گھر بیٹھے آپ اپنے ڈاکومنٹ اپلوڈ کر سکیں گے، اپنے بائیو میٹرکس اپلوڈ کر سکیں گے اور پے بھی کر سکیں گے اسی فون سے شناختی کارڈ کی فیس۔ تو آپ کو ایک ٹریکنگ نمبر مل جائے گا، پھر جیسے ہی آپ کو ٹریکنگ میں نمبر ملے گا تو آپ کو 4-5 قسم کے سٹیٹس کے اپڈیٹ وقتاً فوقتاً آنا شروع ہو جائیں گے کہ آپ کی اپلیکیشن کس سٹیج پہ ہے، اب کارڈ پرنٹ ہو گیا، اب کارڈ میل ہو گیا، اور پھر جب آپ نے ریسیو کر لیا تو اب آپ نے کارڈ ریسیو کر لیے۔ یہ تمام ویلیڈیشن چیکس ہیں جو یہ ممکن بناتے ہیں کہ وہ کام جو ایک آفس میں ہوتا ہے نادرا کے، وہ آپ کے گھر میں حکومت آپ کی دہلیز پہ وہ سروس پرووائڈ کر رہی ہے، اور آپ خود اپنے ڈیٹا کے مالک ہوں گے اور آپ خود یہ اپلیکیشن اپنی پروسیس کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے طارق ملک صاحب، بے حد شکریہ گفتگو کرنے کے لیے، اور بڑا ہی محفوظ جو ہے وہ یہ انقلاب ہے اور اس کے لیے جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔